अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे जी। आज 2 मुहर्रम था और हम जी अपना नाश्ता लेने गए थे और जिसमें थे नान और हलवा और मुर्ग चने और सालन बहुत अच्छा बना हुआ था। नान भी बड़े मज़े के होते और साथ में जो है ना हलवा तो टॉप क्लास था और बहुत ही मज़ेदार नाश्ता था। और फिर जी 9 बजे का टाइम शुरू हो गया था और मजलिस थी और 9 बजे हम मजलिस पे चले गए थे। और इधर जो है ना हमें जूस के डब्बे मिले थे और बेटे की टोपी पड़ी हुई थी और जूस के जो डब्बे हैं ना, छोटा बेटा जो है ना उसी टाइम बैठ के जो है ना मजलिस में ही गटक जाता और फिर आखिरी जो एक डब्बा रह जाता था उसको भी कहता कि ये डब्बा भी मेरे हवाले करो। और फिर मैं कहती नहीं, आपके बड़े भाई का है और उसको जो है ना ठंडा करके देंगे। और इधर जो हम मजलिस वगैरह पे बैठ गए थे और मजलिस जो है ना शुरू हो रही थी और इस तरह जो है ना फिर ख़त्म हो गई थी मजलिस और साथ में नौई वगैरह पड़ रही थी और आवाज़ मैंने जो है ना रिकॉर्ड नहीं की। और इस तरह मैंने कहा लेडीज़ की आवाज़ है और अच्छी नहीं लगती और इसलिए जो है ना मैंने जो है ना रिकॉर्ड नहीं की। और व्लॉग जो है ना हमारा कुछ छोटा बन गया है और 11 मिनट का व्लॉग है और पूरा व्लॉग देख के लाजमी जाइएगा और साथ में कमेंट करके बताइए कि आपको हमारे गांव के जो व्लॉग थे कैसे लगे और कैसे नहीं लगे। हमें तो बहुत मज़ा आया और बहुत घुमा फिरा और बच्चों ने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। और इधर जो है ना मजलिस वगैरह ख़त्म हो गई थी और हम जो है ना घर की तरफ जो है ना जा रहे थे और साथ में मेरा बेटा भी था। और इधर जो है ना सब जा रही थी आगे आगे और इधर जो है ना गायें और भैंसें खड़ी होती थी, इनकी जो जगह थी। और इधर जो है ना हमें बड़ा अच्छा लगता था और हम जो है ना थोड़ी देर इनको देखते थे, खड़े हो जाते थे देखने के लिए और इधर वीडियो वगैरह भी बनाते थे और फिर जो है ना हम चले जाते। और फिर दोपहर का टाइम हो गया था और फिर न्याज लेके आए थे। न्याज में थी आज बिरयानी और मुर्ग बिरयानी बड़ी मज़ेदार बनी थी, हल्की फुल्की थी, साथ में ज़र्दा बड़े मज़े का होता था, साथ में नीरा बादाम पिस्ता और सलाद रहता और खुला डुला जो है ना न्याज वगैरह होती थी। और इधर जो है ना फिर शाम का टाइम हो गया था और इधर जो है ना भाभियाँ जो है ना बैठी हुई थी, आराम कर रही थी और कह रही थी कि हम ना थोड़ी देर के बाद आएंगे मजलिस पर। और मैंने कहा चलो ठीक है। तो मैंने कहा मैं तो जाना जा रही हूँ मजलिस पर। और इधर छोटा सा हमारा जो चुन्ना मुन्ना काका है ना, ये सारा दिन बस मिट्टी में ही घूमता था और खेलता था, हर 2 मिनट बाद जो है ना कपड़े अपने गंदे करके ले आता। और इधर जो है ना हम जा रहे थे, मौसम भी कुछ अच्छा लग रहा था और प्यारा प्यारा मौसम हो गया था। शाम का टाइम था और 5 बजे का टाइम था। 5 बजे फिक्स जो है ना मजलिस जो है ना शुरू हो जाती थी और लोग जो है ना बाद में आना शुरू हो जाते थे। और इधर जो है ना हम बरगाह की तरफ पहुंच गए थे। इधर ट्रैक्टर आ रहा था, मैंने ट्रैक्टर की थोड़ी सी वीडियो बना ली थी और ये जो है ना इमाम बरगाह भी आ गया था। मगर तुझे भी कज़ा हरा दिया हुसैन ने, हर एक बसा दिया हुसैन ने। कुरान में कितनी आयतें किबला 47। रसूल दरमियान का वास्ता है, किसके दरमियान है? खालिक और मखलूक के दरमियान है। थोड़ा मेरे साथ ताउन करेंगे आप। वास्ता है दरमियान का, किसके किसके बीच में है? एक तरफ खालिक है, एक तरफ मखलूक है। खालिक का हुक्म आता है तो मिन्नो अन अपनी तरफ से एक लहजा एक लफ्ज भी इजाफा नहीं करता। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन युहा। रसूल जो कुछ भी बताता है वो अल्लाह की वही होती है, वो जिब्राइल लेके आता है, अपनी तरफ से उसमें एक लफ्ज का इजाफा भी नहीं करता। लिहाजा इस हवाले से तुम मुतमईन हो जाओ कि वो मासूम है, वो खता भी नहीं करता, वो इस्तिबाह भी नहीं करता। रसूल के कौल और फेल में कभी भी शक न करना, वरना उसका कुछ नहीं जाएगा, तुम्हारा ईमान भी जाया हो जाएगा, तुम्हारा इस्लाम भी जाया हो जाएगा। क्योंकि हमने तो डायरेक्ट खुदा को नहीं देखा। उसने अपना पहला ही तारुफ कैसे फरमाया है? रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। वो गायब है
اس کو یہ والی آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. آپ کو مثلا فرض کریں ایک آدھ آدمی نے دیکھا ہو تو دیکھا, اکثریت نے نہیں دیکھا ہو. عزیزان محترم, بیچ میں کون ہے؟ ہمارے ایک دوست ہے الفت عالم بلوچ, توجہ ہے یا نہیں ہے, جس نے مہربانی کر کے ہم کو آپ سے ملایا, توجہ ہے یا نا, یہ بیچ والا ہے. اس بیچ والے کو پتا ہے کہ میں کیسا پڑھتا ہوں, اور بیچ والے ہی کو پتا ہے کہ یہاں پہ کتنے مہربان مومنین رہتے ہیں. اس بیچ والے نے یہ ماحول بنایا, ایسے ہے یا نہیں ہے؟ تو عزیزان گرامی, ہم ہمیشہ اس غائب کے ساتھ کیسے رابطہ کرتے ہیں, اس کا پیغام ہم تک کیسے پہنچتا ہے بیچ میں. تو جو بیچ والا بندہ ہونا چاہیے وہ مطمئن ہونا چاہیے, مشکوک نہیں ہونا چاہیے. لہذا سید الانبیاء والمرسلین کو پروردگار عالمین نے خاتم الانبیاء بھیجا, رحمت للعالمین بنا کے بھیجا, مزمل بنا کے بھیجا, مدثر بنا کے بھیجا, یاسین بنا کے بھیجا, تاثیر بنا کے بھیجا. وہ کتنا مہربان ہے عزیزان محترم. یہ سب اس کے القابات اپنی جگہ پہ, لیکن اصل اس کا منصب یہ ہے کہ وہ مطمئن ہے, مشکوک نہیں ہے. اس لیے کہ ہمارا تو خدا سے رابطہ ہوتا نہیں ہے, وہ جو کچھ کہتا ہے وہ ہم تک, اچھا اس کا ایک کام نہیں ہے کہ فقط وہاں کا پیغام یہاں پہنچاتا ہے, نہیں, ادھر کا پیغام ادھر پہنچاتا ہے, اور ادھر والوں کا عمل صالح وہاں پہنچاتا ہے. حالانکہ بات کلیئر تھی, بات واضح تھی, ہوتے رہے تھے اس کے ہاتھ توڑ دیتے کہ تمہیں کچھ خیال نہیں ہے. یہ تو قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے کہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. بہت اچھا اجر دینے آئے ہو. کل یہاں پہ میں نے مصائب روکا تھا نا کہ کتنا اجر دیا, ایسا اجر دیا کہ وہ جو دروازہ ٹوٹ کے گرا نا, تو زمین پہ عزاداروں نہیں گرا, کہاں گرا؟ زہرا کے پہلو, زہرا کے پہلو پہ گرا. اور بی بی کا آخری جملہ یہی نے کہ دربار میں لے کر گئے. اب جناب سیدہ نے زمین سے اٹھنا تو چاہا لیکن اٹھ نہ سکی. 18 سال کی نوجوانی میں اتنا, اس کا مطلب سمجھ جاؤ, اتنا سنگین ضرب لگا ہے, پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں. ایک مرتبہ اٹھنا تو چاہا, اٹھ نہ سکی. کہا حسن بیٹا, حسین بیٹا, آؤ سہارا دو, ماں کو سہارا دو. اب ماں آپ کیا چاہتی ہیں؟ کہا میں مسجد میں جا کے ہی زیارت حسین نے کی تھی, جب حسین زہرا کے بدن سے لپٹ کے روئے تھے. آج زہرا کے قبر سے اماں حسین کا آخری سلام ہو, اور اپنی مادر گرامی کی قبر سے رخصت ہو کے اس بھائی حسن کی جو قبرستان بقیع میں آئے کہ اسی شہر مدینہ میں جس حسن کے تابوت پہ مدینہ والوں نے تیر چلائے تھے. اور حسین مولا نے کہا تھا بھیا حسن, یہ دنیا والے یہ مدینہ ان کا تازیانہ ہوگا جو بی بی سوار ہونے میں دیر کرے گی, اس کے جسم اطہر پہ ظالم کا تازیانہ آئے گا. اور مسجد وغیرہ جو ہے نا ختم ہو گئی تھی, اور ہم جو ہے نا کافی دور نیاز لینے کے لیے جا رہے تھے, اور ساتھ میں نے ڈبے وغیرہ اٹھائے ہوئے تھے. اور ادھر جو ہے نا بطخ جا رہی تھی, بڑی پیاری تھی. اچھا یہ بڑی غصے والی تھی, اور ہمیں دیکھ کے نا بڑی گھور رہی تھی, اور یہ جو ہے نا یکدم ہی جو ہے نا ہمارے پیچھے جو ہے نا بھاگنی شروع ہو گئی. اور میں نے کہا شاید کہیں چونچ وغیرہ نہ مار دے, پھر ہمیں بھاگ کے جو ہے نا گھر آ گئے تھے. اور ادھر جو ہے نا موسم اچھا ہو رہا تھا, اور ہم لنگر وغیرہ نیاز وغیرہ لے کے نا گھر کی طرف آ رہے تھے واپس. اور نیاز وغیرہ ہم لے کے کھا لی تھی, اور رات کا ٹائم تھا, اور محرم کا چاند جو ہے نا ہمیں نظر آیا تھا, اور ہم نے جو ہے نا اس کی بھی ویڈیو بنائی تھی. اور رات کا ٹائم تھا, شاید ہم مجلس پہ جا رہے تھے, اور پھر جو ہے نا ہم امام بارگاہ کی طرف. زمین کربلا امام دے پتھرے کہتے مولا میں بیمار, مولا مہربانی کرو میرا علاج کرو امام. کوئی بھی بلند کروں گا عرش بھی تیرے گرد گھومے گا, رشتے دل میں میری بنا ہوگے, کر کے سجدہ ہو قد کو چومے گا,
پسینے میں مل کے